अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत। क्या आप जानते हैं कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने एक ऐसा ऐलान किया है जिसने अमेरिका और मगरबी ताकतों की नींदें उड़ा दी हैं। खामनाई ने दो टोक अल्फाज में कह दिया है कि ईरान किसी सूरत अमेरिका का फर्माबरदार नहीं बनेगा, बल्कि इसकी अवाम पूरी ताकत के साथ अमेरिका की ख्वाहिशात को रद्द कर देगी। सवाल यह है कि इस ऐलान के बाद आलमी सियासत किस करवट बदलेगी? क्या ईरान वाकई ही अमेरिका और यूरोप के दबाव के सामने डट जाएगा, और क्या मशरक़ वुस्ता में एक नया बड़ा तूफान आने वाला है? अगर आप भी ये सब जानना चाहते हैं और इस पेचीदा मामले की हर परत को खोलना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि आप तक ऐसी हर बड़ी आलमी खबरों की मुकम्मल और तफसीली मालूमात पहुंचती रहें। नाजरीन, सबसे पहले जानेंगे कि अमेरिका ईरान से क्या चाहता है। अमेरिका और मगरबी ताकतों की ख्वाहिश है कि वो ईरान उनके दबाव के आगे झुक जाए, अपनी पॉलिसियों को उनके मुताबिक ढाले और आलमी स्टेज पर एक फर्माबरदार मुल्क के तौर पर सामने आए। लेकिन आयतुल्लाह खामनाई ने कहा है कि यह सोच ही ईरान की तौहीन है। उनका कहना है कि ईरान की अवाम ऐसे किसी भी मुतालबे को संगीन तौहीन समझते हैं और पूरी ताकत के साथ इसका मुकाबला करेंगे। यहां सवाल यह है कि अमेरिका ईरान से किस किस्म की फर्माबरदारी चाहता है। दरअसल वाशिंगटन की पॉलिसी हमेशा यही रही है कि ईरान अपने जौहरी प्रोग्राम को महदूद करे, इसराइल के खिलाफ अपने बयानिया को नरम करे और मशरक़ वुस्ता में अमरीकी मफादात को नुकसान ना पहुंचाए। लेकिन तेहरान का मौक़िफ़ बिल्कुल मुख्तलिफ है। ईरान कहता है कि इसका एटमी प्रोग्राम सिर्फ और सिर्फ पुरअमन मकासद के लिए है और किसी ताकत को यह हक हासिल नहीं कि वो उसकी खुद मुख्तारी को चैलेंज करे। अब इस तमाम सूरत हाल में क्या यूरोप ईरान को दोबारा मेज पर ला सकता है? नाजरीन, दिलचस्प बात यह है कि अमेरिका के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात के दरवाजे बंद करने के बावजूद ईरान ने हाल ही में यूरोपीय ताकतों के साथ दोबारा मुज़ाकरात पर आमादगी जाहिर की है। फ्रांस, बरतानिया और जर्मनी ने ईरान को खबरदार किया है कि अगर वो मुज़ाकरात की मेज़ पर वापस नहीं आता तो अक़वाम मुत्तहिदा की स्नैपबैक मैकेनिज्म के तहत सख्त तरीन पाबंदियां दोबारा आयद की जा सकती हैं। ये वो पाबंदियां हैं जिन्होंने 2018 के बाद ईरान की मईशत को जकड़ के रख दिया था। लेकिन सवाल यह है कि क्या यूरोप अमेरिका के बगैर कोई बड़ी कामयाबी हासिल कर सकता है? हकीकत यह है कि यूरोपीय ताकतें भी वाशिंगटन के दबाव से आज़ाद नहीं। माजी में भी देखा गया कि यूरोप अक्सर अमेरिका की पॉलिसियों के ताबे रहता है, खास तौर पर जब भी ईरान और इसराइल के ताल्लुकात की बात हो। नाजरीन, ईरान ने मुज़ाकरात क्यों तोड़े? आपको बताना चाहूँ कि यह जानना बहुत ज़रूरी है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात जून 2025 की जंग के बाद मुअत्तल हो गए। ये वो जंग थी जो 12 दिन तक जारी रही और इस दौरान अमेरिका और इसराइल ने ईरान की कई जौहरी तंसीबात पर हमले किए। ये हमले उस वक्त किए गए जब दोनों ममालिक अपने छठे दौर के मुज़ाकरात के करीब थे। यूं कहा जा सकता है कि जंग ने मुज़ाकरात को नाकाम कर दिया। ईरान ने उसके बाद कहा कि अमेरिका के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात बेमानी हैं, क्योंकि वाशिंगटन न सिर्फ धोखाधड़ी पर उतर आया बल्कि इसराइल के साथ मिलकर ईरान के खिलाफ जारियत भी कर रहा है। नाजरीन, अब जानते हैं कि खामनाई के बयानिया का असल मकसद क्या है। सुप्रीम लीडर खामनाई ने अपने खिताब में कहा कि दुश्मन का असल हथियार यह है कि वो ईरान के अंदरूनी इत्तेहाद को तोड़ने की पूरी कोशिश करे। उनके मुताबिक अमेरिका और इसराइल ईरान के अंदर इख्तलाफात पैदा करना चाहते हैं ताकि अवाम को हुकूमत के खिलाफ किया जा सके। यही वजह है कि खामनाई बार बार इत्तेहाद पर जोर देते हैं और अवाम से अपील करते हैं कि वो अमरीकी अज़ाइम को नाकाम बनाने के लिए यकजा रहें। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि क्या वाकई ही ईरान की अवाम इस बयानिया पर मुतहद है? नाजरीन,
ایک طرف ایران کی نوجوان نسل عالمی تنہائی اور معاشی دباؤ سے نالاں ہیں، لیکن دوسری طرف ملک کی بڑی تعداد اب بھی امریکہ کو دشمن سمجھتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ خامنئی کا یہ بیانیہ عوام کے ایک بڑے حصے کو متاثر کرتا ہے۔ سب سے اہم سوال، کیا ایران ایٹمی ہتھیار بنا رہا ہے؟ مغربی طاقتوں کا الزام ہے کہ ایران اپنے جوہری پروگرام کے ذریعے ایٹمی ہتھیار بنانا چاہتا ہے، لیکن ایران ہمیشہ کہتا آیا ہے کہ اس کا پروگرام صرف بجلی کی پیداوار اور میڈیکل ریسرچ کے لیے ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ ایران کی جوہری ٹیکنالوجی میں اتنی صلاحیت موجود ہے کہ اگر وہ چاہے تو چند مہینوں میں ایٹمی ہتھیار بنا سکتا ہے۔ یہی وہ نقطہ ہے جس نے امریکہ، اسرائیل اور یورپ کو سخت تشویش میں مبتلا کر رکھا ہے۔ یاد رہے کہ 2015 میں ایران نے امریکہ اور یورپ کے ساتھ ایک تاریخی معاہدہ کیا تھا۔ اس معاہدے کے تحت ایران نے اپنے جوہری پروگرام کو محدود کرنے پر آمادگی ظاہر کی تھی، جبکہ مغربی طاقتوں نے اس پر سے معاشی پابندیاں ہٹائیں۔ لیکن 2018 میں ڈونلڈ ٹرمپ نے اچانک اس معاہدے سے نکلنے کا اعلان کر دیا اور دوبارہ ایران پر سخت ترین پابندیاں عائد کر دی۔ اس کے بعد ایران نے بھی آہستہ آہستہ معاہدے کی شرائط کی خلاف ورزی شروع کر دی اور یوں یہ معاہدہ عملاً ختم ہو گیا۔ اسرائیل پہلے ہی اس معاہدے کے سخت خلاف تھا اور اس نے امریکہ پر دباؤ ڈالا کہ وہ اسے ناکام بنائے۔ ناظرین، اب کیا ایران اور امریکہ کے تعلقات کبھی بہتر ہو سکتے ہیں؟ یہ ایک بڑا سوال ہے کہ ایران اور امریکہ کے تعلقات کب اور کیسے بہتر ہوں گے۔ 1979 کے انقلاب کے بعد سے دونوں ممالک ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہیں۔ شاہ ایران کی حکومت کے خاتمے کے بعد سے واشنگٹن نے تہران کے خلاف سخت پالیسی اختیار کر رکھی ہے۔ ایران کے رہنماؤں کے مطابق امریکہ ہمیشہ ایران کو غلام بنانے کی کوشش کرتا رہا، جبکہ امریکی بیانیہ یہ ہے کہ ایران خطے کو عدم استحکام کی طرف لے جا رہا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ فی الحال تعلقات کی بہتری کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہیں۔ خامنئی کا تازہ بیان اسی طرف اشارہ کرتا ہے۔ ایران کسی صورت امریکہ کی شرائط پر سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات ناکام ہو جاتے ہیں تو کیا مشرق وسطی ایک اور بڑی جنگ کی طرف بڑھ سکتا ہے؟ جون 2025 کی 12 روزہ جنگ نے یہ واضح کر دیا کہ تنازع کسی بھی وقت دوبارہ بھڑک سکتا ہے۔ اسرائیل اور امریکہ ایران کے جوہری پروگرام کو کسی قیمت پر برداشت کرنے کو تیار نہیں، جبکہ ایران کہہ چکا ہے کہ وہ اپنے دفاع اور خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ یہی وہ خطرناک صورتحال ہے جس نے پورے خطے کو ایک دھماکہ خیز موڑ پر لا کھڑا کیا ہے۔ ناظرین، آنے والے دنوں میں یہ تنازع عالمی سیاست کا سب سے بڑا موضوع بننے والا ہے۔ یورپ کی کوشش ہے کہ ایران کو دوبارہ مذاکرات پر لایا جائے، لیکن واشنگٹن اور تل ابیب کی جارحانہ پالیسی اس مقصد کو مشکل سے مشکل بنا رہی ہے۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ تنازع کس سمت جائے گا اور مشرق وسطی میں طاقت کا توازن کیسے بدلے گا تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ عالمی سیاست کی اصل حقیقت کو جان سکیں۔ آپ کی رائے ہمارے لیے بے حد قیمتی ہے۔ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں ایران کو کیا قدم اٹھانا چاہیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔